बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारा नंबर 30 सूरह अल-ज़िलज़ाल। अच्छा, हम सूरह ज़िलज़ाल की फजीलत पढ़ रहे हैं और इसका ये दूसरा हिस्सा है। पहले हिस्से में भी हम पढ़ चुके हैं। तो आज जो कुछ हदीस हैं जिसमें सूरह ज़िलज़ाल की जो फजीलत है वो ये है कि सूरह ज़िलज़ाल पढ़ने से निसफ़ कुरान का सवाब मिल जाता है। तो क्या ये सही है? और अगर सही है तो किन के लिए ये सवाब मिल जाता है, लेकिन सबको नहीं? तो फिर किन लोगों को ये सवाब मिल सकता है कि एक सूरत पढ़ने से निसफ़ कुरान का सवाब मिल जाए? और इसमें ये जो अहादीस हैं उनके हवाले से ये बात है। तो पहले हम इन अहादीस को पढ़ते हैं और फिर इस नुक्ते को समझने की कोशिश करेंगे। अगर इन अहादीस को समझना ज़रूरी है, वरना हम लोग जो है वो गलतफ़हमियों का शिकार हो सकते हैं। तो इन अहादीस का क्या मतलब है इसका, ये हम समझेंगे। पहले हम अहादीस पढ़ते हैं, फिर हम इनमें जो सवालात हैं उनको समझने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। जी। तिर्मिज़ी में हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरह अल-ज़िलज़ाल पढ़े उसे निसफ़ कुरान के बराबर सवाब हासिल होता है, और जो सूरह इखलास पढ़े उसे तीसरे हिस्सा कुरान के बराबर सवाब हासिल होता है, और जो सूरह अल-काफ़िरून पढ़े उसे चौथे हिस्सा कुरान का सवाब मिलता है। इसी तरह हज़रत अनस से ही तिर्मिज़ी में एक और रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स से कहा कि क्या तुमने निकाह कर लिया है? उसने जवाब में अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, ना तो मैंने निकाह किया है और ना निकाह करने की तौफ़ीक हासिल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या कुल हुवल्लाहु याद है तुम्हें? उसने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह याद है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल हुवल्लाह कुरान करीम के तीसरे हिस्सा के बराबर है। फिर फरमाया, क्या इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह याद है? तो उसने जवाबन अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह याद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सूरत कुरान करीम के चौथे हिस्सा के बराबर है। फिर फरमाया, क्या कुल या अय्युहल काफ़िरून याद है? उसने जवाबन अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह याद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये भी कुरान करीम के चौथे हिस्सा के बराबर है। फिर फरमाया, क्या इज़ा ज़ुलज़िलातिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा याद है? उसने अर्ज़ किया, जी हाँ रसूलुल्लाह, मुझे याद है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कुरान करीम के चौथे हिस्सा के बराबर है। फिर फरमाया, शादी कर लो। मतलब ये कि तुम्हारे पास तो इतनी दौलत है, तुम क्यों कहते हो कि मेरे पास शादी का कोई सामान नहीं? फिर एक रिवायत हज़रत अबू हुरैरा से भी है। उन्होंने कहा कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमाते थे, जिसने किसी रात में इज़ा ज़ुलज़िलातिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा वाली सूरत तिलावत की, उसको आधे कुरान के बराबर सवाब मिलेगा। अब यहाँ पर पहले 2 पॉइंट आते हैं। एक ये कि क्या सूरह ज़िलज़ाल और ये छोटी 3-4 सूरतें जो हैं, ये इनमें निसफ़ कुरान का और तीसरे और चौथा हिस्सा कुरान का मज़मून इसमें आ जाता है, या फिर सवाब? तो मज़मून के हवाले से, यानी कि ये 2 पॉइंट हैं, क्या सवाब उसका इतना होगा या मज़मून आ गया इन 4 छोटी सूरतों में? तो इन 4 छोटी सूरतों को जब निसफ़ कुरान, तीसरा और चौथा हिस्सा मिलाएँ तो ये 1 कुरान और 1 चौथा हिस्सा, यानी सवा कुरान बन जाता है। तो अगर ये कहा जाए कि इन 4 सूरतों में सवा कुरान का मज़मून आ गया है, तो ये बात गलत है, बिल्कुल बातिल है। और फिर इसमें ये बात भी कही नहीं कि ये कौन से हिस्सा का मज़मून है या कौन से हिस्सा का सवाब इसमें आ गया है, और ये ओवरलैप भी हो जाएंगी क्योंकि ये एक कुरान से भी ज़्यादा मज़मून इसमें आ गया, तो ये बात सही नहीं। तो इस तरह से जो है फिर हम सवाब के बारे में देखते हैं कि क्या इसमें इतना सवाब आ गया है। तो अगर इसका मफ़हूम बज़ाहिर ये मालूम होता है, इन अहादीस को जब हम देखते हैं तो इनका जो मफ़हूम है वो इस तरह से मालूम होता है कि इस सूरत का सवाब निसफ़ कुरान के बराबर है, मगर ये मानी ऐसे हैं जिन्हें कोई अक्लमंद दुरुस्त तस्लीम नहीं कर सकता।
کیونکہ اگر اس چھوٹی سی صورت کا ثواب نصف قرآن کے ثواب کے برابر ہے تو پھر کسی کو سارا قرآن پڑھنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں رہتی۔ اور اگر اس سے یہ مراد ہے کہ اس میں نصف قرآن یا ربع کا قرآن کا مضمون ہے تو پھر اس نصف یا ربع کا کوئی بھی مخصوص نہیں کیا گیا، تعین نہیں کیا گیا کہ کون سے نصف قرآن کا مضمون اس میں آ گیا ہے، پہلے والے حصے کا یا دوسرے حصے کا یا درمیان والے کا یا پہلے اور آخری کا ملا کے۔ تو اس طرح سے یہ جو بات ہے کہ مضمون اگر ہم مانیں تو یہ غلط ہوگا، کیونکہ پھر ان 4 چھوٹی صورتوں میں مضمون آ گیا تو باقی قرآن جو ہے اس کی اہمیت کیا رہے گی؟ نعوذ باللہ نعوذ باللہ۔ تو اس کی مثال ایسے کچھ اس طرح کی بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ جیسے دعائے گنج العرش ہے ایک، اس کے بارے میں ایک مشہور سا قول ہے کہ جب اگر کسی نے ایک دفعہ بھی اس کو پڑھ لیا تو اسے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام نبیوں، ولیوں اور بزرگوں کی عبادت کا ثواب مل گیا۔ تو دیکھیے ذرا کس طرح سے ایسا ہو سکتا ہے، کیونکہ اب اتنے سارے انبیاء ہیں، ان کی اپنی ایک ایک زندگی کو دیکھیں، انہوں نے کتنی تکلیفیں برداشت کی، کتنے عمل کیے، کتنی آزمائشوں سے گزرے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کو دیکھیں اور ایک دعا پڑھنے سے تمام انبیاء کی ان زندگیوں کا ثواب مل جائے تو پھر کسی کو اتنی محنت کرنے کی، اپنی خواہشات کو مارنے کی، نفس کو مارنے کی اور محنت و مشقت کرنے کی، عبادت کرنے کی ضرورت کیا رہ جائے گی؟ تو اس طرح سے یہ بات غلط ہو جاتی ہے۔ پھر صحیح بات کیا ہے؟ تو در حقیقت ان احادیث کا جو مفہوم ہے اس میں اسلام کا جو فلسفہ ثواب ہے وہ جو ہے وہ آیا ہے، وہ بیان ہوا ہے۔ تو اس میں کچھ پوائنٹس ہیں۔ سب سے پہلے کیا ہے؟ فلسفہ ثواب۔ دوسرا ہے مایوسی سے بچانا، پھر ہے حیثیت کے مطابق عمل، اور پھر ہے قرآنی صورتوں کو دولت قرار دینا، صحابہ پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھروسہ، اور پھر اس وقت جو قرآن پڑھا جاتا تھا اس کو پڑھنے کا مطلب کیا تھا۔ تو یہ سارے پوائنٹ ان احادیث میں آتے ہیں، اور سب سے پہلا پوائنٹ اسلامی فلسفہ ثواب کا جو ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ در حقیقت ان احادیث کا مفہوم صرف اس قدر ہے کہ ایک کمزور انسان جس کا حافظہ کمزور ہے اگر 3-4 چھوٹی چھوٹی صورتیں یاد کر لے تو اسے ویسا ہی ثواب مل جائے گا جیسے ایک اچھے حافظہ اور علم رکھنے والے انسان کو جس نے سارا قرآن یاد کر لیا ہو۔ معذرت۔ اس طرح ایک تو جزائے اعمال کا اسلامی فلسفہ بتایا گیا ہے ان میں کہ اسلامی فلسفہ یہ نہیں کہ اگر کسی کے پاس زیادہ سامان ہوں گے تو اسے زیادہ ثواب ملے گا، بلکہ اگر کوئی شخص اپنی طاقت اور ہمت کے مطابق قربانی کا حق ادا کرتا ہے تو وہ ثواب میں اس شخص سے بھی یقیناً بڑھ جائے گا جس نے بظاہر اس سے زیادہ قربانی کی لیکن اپنی طاقت اور حیثیت کے حساب سے کم قربانی کی۔ اس کی مثال اس طرح سے ہے کہ ایک شخص کے پاس 10 لاکھ روپیہ ہے اور ایک کے پاس 10,000 روپیہ ہے۔ جس کے پاس 10 لاکھ روپیہ ہے وہ 5 لاکھ روپیہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے دیتا ہے۔ اس نے اپنا آدھی جو حیثیت تھی وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے دی، اس کی قربانی دی اور اسے اس کو آدھی حیثیت کا ثواب مل گیا۔ دوسرا شخص جس کے پاس صرف 10,000 روپیہ ہے اس نے 5,000 روپیہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے دیا، تو اس کو بھی کیونکہ اس کی حیثیت جتنی ہے، جتنا اس کے پاس ہے، اس نے اس کا آدھا اللہ کی راہ میں دے دیا، اسے بھی اس کا آدھے کا جو ہے وہ ثواب مل جائے گا۔ ایک طرف 5 لاکھ اور ایک طرف 5,000 لیکن ثواب میں برابر، کیونکہ ان کی حیثیت کے مطابق انہوں نے عمل کیا۔ اسی طرح اگر ایک شخص کے پاس صرف 100 روپیہ ہے اور وہ 100 کا 100 روپیہ ہی اللہ کی راہ میں دے دیتا ہے تو وہ ان دونوں سے زیادہ ثواب کا حقدار ہو جائے گا اللہ تعالیٰ کے قانون کے مطابق، کیونکہ اس کے پاس جو کچھ تھا اس نے اپنی ساری طاقت، اپنی ساری حیثیت اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کی، تو وہ ان سے ثواب میں پڑ جائے گا۔ تو یہ فلسفہ ثواب جو ہے یہ اسلام کا، اللہ تعالیٰ کا، قرآن کریم کا فلسفہ ثواب ہے۔ تو ان احادیث میں یہ فلسفہ ثواب
جو ہے وہ ڈسکس ہوا ہے، اس کو بیان کیا گیا ہے کہ ایک شخص جو صحت مند ہے، اس کا حافظہ تیز ہے، اس کے پاس علم زیادہ ہے، وہ بڑی بڑی صورتیں یاد کر سکتا ہے، وہ قرآن کریم پورا یاد کر سکتا ہے، اس کے مقابلے میں ایک شخص ایسا ہے، اور وہ جو حدیث ہے، ہم نے پچھلے جو پارٹ 1 تھا اس میں بہت تفصیل سے اس کو بیان کیا تھا کہ اس کا حافظہ کم ہے، وہ بوڑھا ہے اور وہ چھوٹی صورتیں یاد کر لیتا ہے، تو اس کو اتنا ثواب مل جائے گا جتنا کہ ایک صحت مند اور زیادہ حافظے والا اور زیادہ سہولتوں والا شخص جو ہے وہ زیادہ قرآن کو پڑھ کے اتنا ثواب حاصل کرے گا، اور جس کی حیثیت کم ہے، جو یاد نہیں کر سکتا، جو بوڑھا ہے، اس کی صحت ٹھیک نہیں، وہ چھوٹی صورتیں یاد کر کے اتنا ثواب جو ہے وہ حاصل کر سکتا ہے۔ یہ خدا تعالیٰ کا قانون ہے۔ اسی طرح یہاں پہ دوسری مثال پچھلے پارٹ میں ہم نے تفصیل سے پڑھی تھی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص جو کہ قربانی کی حیثیت نہیں رکھتا اور اس کے پاس صرف ایک اونٹنی تھی جو کہ تحفتاً دی گئی تھی، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قربانی کے بارے میں بتایا، تو اس سے کہا کہ تم قربانی نہیں کرو بلکہ قربانی کے بغیر قربانی کا ثواب حاصل کر لو۔ اور وہ کس طرح کہ وہ شخص صرف اس کو جو بتایا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ جو حدیث ہے یہ ڈیٹیل سے فضیلت کے پارٹ 1 میں جو ہے وہ تفصیل کے ساتھ ڈسکس ہوئی ہے کہ تم صرف اپنی حجامت کرواؤ، مونچھوں کے بال کٹواؤ اور اپنے ناخن کاٹو، زیر ناف بالوں پر اس طرح پھیرو، تو تم قربانی کا ثواب حاصل کر لو گے۔ ایک طرف انسان اونٹ قربان کرتا ہے اور ایک طرف انسان یہ عمل کرتا ہے، تو اسے اس کے برابر ثواب مل جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی حیثیت اس کے برابر نہیں ہے۔ تو یہ جو فلسفہ ثواب ہے یہ ان احادیث میں بیان ہوا ہے۔ اب آتا ہے یہاں پر دوسرا جو اس کا پوائنٹ ہے، مایوسی سے بچانا، کہ لوگوں کو مایوسی سے کیسے بچایا جائے گا۔ تو یہاں پر یہ ہے دوسرا جو نقطہ ہے وہ ہے کمزور اور ناتواں، نحیف اور ضعیف جو ہیں آدمی، ان کو لوگ جو ہیں ان کو حسرت اور دل شکنی سے بچایا گیا ہے۔ جس کا حافظہ کمزور ہے وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں تو مارا گیا، نامعلوم قیامت کے دن اچھے حافظوں والے قرآن کریم کو حفظ کرنے کی وجہ سے کیا کیا ثواب لے جائیں گے اور میں ان سے پیچھے رہ جاؤں گا۔ وہ جب اس حدیث پر آئے گا کہ جس نے سورہ زلزال پڑھی اسے نصف قرآن کا ثواب مل گیا، تو اس کا دل خوشی سے اچھلنے لگ جائے گا اور وہ کہے گا کہ میں سورہ زلزال یاد کر کے تو مجھے توفیق حاصل ہے کہ میں اسے یاد کر کے ثواب میں اس شخص کے برابر ہو جاؤں جس نے نصف قرآن یاد کیا ہوا ہے۔ یا سورہ اخلاص تو میں آسانی سے حفظ کر سکتا ہوں، یا سورہ کافرون جو ہے اسے میں یاد کر سکتا ہوں، تو میرے یاد کرنے میں مجھے زیادہ مشکل نہیں، یا سورہ نصر جو ہے وہ میں اچھی طرح یاد کر سکتا ہوں، اور اس طرح میں ان 4 چھوٹی چھوٹی صورتوں کو یاد کر کے میں جو ہے وہ ثواب میں اس شخص کے برابر ہو سکتا ہوں جس نے سارا قرآن یاد کیا ہے، وہ جو سارے قرآن کو پڑھتا ہے۔ اس طرح مایوسی جو ہے وہ اس کے دل سے دور ہو جائے گی، اس کی حسرت اور اس کی جو ہے غم، وہ جو ہے وہ اس کی خوشی میں بدل جائے گا، اور اس کا دل جو ہے وہ پکار اٹھے گا کہ میرے لیے گھبراہٹ کی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے میرے لیے بھی اپنے قرب و انعامات کا دروازہ کھولا ہوا ہے۔ تو پھر یہاں پر وہ سوال کہ ایک شخص جس نے کہا کہ مجھے ایک جامع صورت بتا دیجئے، تو اس پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا کہ آپ سورہ زلزال یاد کر لو۔ ٹھیک ہے، اب یہاں پر ہے حیثیت کے مطابق عمل کرنا، اور اس کو اس مثال سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے، ایک دفعہ انہوں نے یہ سوچا کہ میں اس دفعہ حضرت ابو بکر صدیق سے جو ہے وہ آگے بڑھ جاؤں گا نیکیوں میں۔ انہوں نے پہلے دیکھا تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق ایک دفعہ اپنے گھر کا آدھا مال لے آئے تھے اللہ کی راہ میں دینے کے لیے، تو انہوں نے سوچا کہ آج میں بھی اپنا آدھا مال یا آدھے سے تھوڑا زیادہ لے جاؤں گا تو میں حضرت ابو بکر صدیق سے بڑھ جاؤں گا۔ تو وہ اپنے گھر کا آدھا مال لدے پھندے، جو کہ بہت زیادہ تھا کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ امیر آدمی تھے، تو وہ لے کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پہ پہنچے۔ جب وہ وہاں پہنچے تو
वहाँ देखा कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ पहले से वहाँ मौजूद हैं और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे सवाल कर रहे हैं कि ए अबू बकर, घर में भी कुछ छोड़ कर आए हो या नहीं? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जवाब देते हैं, या रसूल अल्लाह, मैं घर में अल्लाह और उसके रसूल का नाम छोड़ आया हूँ। तो जब हज़रत उमर ये बात सुनते हैं तो वो सोचते हैं कि मैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से कभी आगे नहीं बढ़ सकता। तो ये मतलब था, क्योंकि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने हालांकि कम दिया था, क्योंकि उनकी हैसियत कम थी, लेकिन उनके पास जो था वो ले आए, और हज़रत उमर ने आधा माल दिया, आधा उनके पास था। तो उन्होंने अपनी हैसियत से आधी कुर्बानी की और हज़रत अबू बकर ने अपनी हैसियत की पूरी कुर्बानी की थी। तो ये जो है, ये अपनी हैसियत के मुताबिक इस तरह से जो कुर्बानी है, उसका फ़लसफ़ा जो है, उसका जो सवाब है, वो इसमें बयान किया गया है। फिर है कि कुरानी सूरतों को दौलत करार दिया गया। जो नुक्ता ये बयान हुआ है इसमें कि इन अहादीस में कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम की चंद सूरतों के याद होने को एक दौलत करार दिया है। इससे एक तरफ तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान अपनी रिसालत पर ज़ाहिर होता है कि आप उस कलाम को जो आप पर नाजिल होता था किस कदर कीमती समझते थे। जैसे उसका एक छोटा सा हिस्सा भी याद हो, उसकी निस्बत ख्याल फरमाते थे कि वो अपनी हर ज़रूरत को पूरी कर सकता है और मोहताजों और नदारों में शामिल किए जाने के काबिल नहीं है। ये ईमान महज आपकी रास्तबाजी का ही सबूत नहीं, बल्कि इससे बढ़कर इस अमर का भी सबूत है कि इस कलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म के ज़र्रा ज़र्रा पर काबू पा लिया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी अहमियत को हर दूसरी शय पर, हर दूसरी चीज़ पर मुकद्दम समझते थे। फिर सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक भरोसा भी था, और इस बात से ये साबित होता है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सहाबा के ईमान पर बड़ा भरोसा था और आप यकीन रखते थे कि आपके सहाबा भी कुरान करीम को एक अजीम व शान दौलत समझते हैं। अगर आपके सहाबा रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन इस ख्याल के ना होते तो आपका उस सहाबी को ये कहना कि जब तुझे चंद सूरतें याद हैं तो तू निकाह कर ले, बेमानी हो जाता था, क्योंकि कोई शख्स जो है वो लड़की ही ना देगा उसे, अगर वो उसे कुरान करीम को वो लोग दौलत ना समझते तो वो निकाह फिर कैसे कर सकेगा। अगर लड़कियां और लड़कों के माँ बाप भी कुरान करीम को एक अजीम शान दौलत ना समझते और उन्हें ये यकीन ना होता कि कुरान करीम का एक जुज़ भी इंसान को दौलतमंद बना देता है, तो आप ये हुक्म कभी नहीं दे सकते थे और वो शख्स इस पर अमल भी नहीं कर सकता था। फिर ये नुक्ता है कि उस वक़्त कुरान करीम को पढ़ने का मतलब क्या था। आज जो हम पढ़ते हम हमारा पढ़ने का मतलब होता है हमने तिलावत कर ली, और उस वक़्त पढ़ने का मतलब क्या था। इससे मालूम होता है कि उस ज़माना के मुसलमानों के लिए कुरान पढ़ना कुरान समझने के मुतरादिफ था। यानी हम जो पढ़ते हैं हमारा मतलब ये होता है कि हमने कुरान की तिलावत की। उस वक़्त कुरान को पढ़ने का मतलब था उसको समझना, और कुरान समझना उस पर अमल करने के मुतरादिफ था। यानी कि उस वक़्त कुरान को पढ़ने का मतलब था उसे समझना, और समझने का मतलब था उस पर अमल करना। और कुरान की चंद सूरतों का याद होना उसके लिए दौलत किस तरह कहला सकता था। आजकल मुसलमान अव्वल तो कुरान पढ़ते ही नहीं। एक बहुत छोटी तादाद है जो कुरान पढ़ना जानती है, मगर उस छोटी तादाद में से भी और भी थोड़े लोग हैं जो कुरान को समझते हैं, और उन बहुत ही थोड़े लोगों में से बिल्कुल कलील गिरोह है जो गिने जा सकते हैं कि वो इस काबिल हैं जो उसको समझकर बातन को जाने दो उसके ज़ाहिर पर अमल करता है। बातिन की बजाय उस वो ज़ाहिर भी होता है, उस पर अमल करते हैं। इन हालात में ऐसे लोगों का अदब कौन कर सकता है, और ऐसी कौम जिसको अपनी मजहबी और इल्हामी किताब की निस्बत ये रवैया है वो किसी इज़्ज़त की मुस्तहिक किस तरह से हो सकती है। हमें ये सोचने और समझने की ज़रूरत है। अच्छा, इस फ़ज़ीलत में एक और भी मिसाल बहुत खूबसूरत बयान हुई है, लेकिन वो हम इसके अगले जो हिस्सा है उसमें बयान करेंगे, क्योंकि फिर ज़्यादा लंबा हो जाता है ये
लेसन। तो आज हम यहाँ कंप्लीट करते हैं। मुझे उम्मीद है आपको इसकी समझ आई होगी, और अगर कोई सवाल हो तो आप ज़रूर कीजिए, मैं जवाब देने की कोशिश करूँगी। अल्लाह ताला हमें इस कुरान को हकीकत में, जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लोगों को कुरान पढ़ने का मतलब था, हमें भी वो मतलब समझाए और हम उस पर अमल करने की कोशिश करें। हमारा भी वही मतलब हो जाए कुरान को पढ़ने का। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।